अमेरिका कानून बना देना कि बदकारी हराम है, बदकारी इलीगल है, ज़िना इलीगल है, फिर भी लोग करेंगे। देखो आज यूरोप में कानून बन जाए, अमेरिका में कानून बन जाए कि शराब इलीगल हो गई है, कितने लोग छोड़ेंगे? नहीं छोड़ेंगे लोग, हड़ताल हो जाएगी, स्ट्राइक हो जाएगी, लोग बगावत पे उतर आएंगे। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐलान किया था, कुरान की एक आयत नाजिल हुई, आपने पढ़ के सुना दी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु, इधर तवज्जो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिजसुम मिन अमलि शैतान फज्तनिबूहु। अरब लोग शराब के ऐसे आदी थे, और जिस किस्म की शराबें पी जाती थी ना, आज इतनी पावरफुल शराबें नहीं पी जाती। बिल्कुल देसी शराब होती थी, नेचुरल, अंगूर और खजूर की। आज भी माहिरीन कहते हैं जो अंगूर और, अबे ऐसा ना पीना शुरू कर दें कि, तो फजाइल सुनाओ ना मुझे ये भी डर लग रहा होता है कि बहुत पावरफुल होती अंगूर और खजूर की शराब। उसी को खमर कहा जाता था, असल में खमर कहा ये उसको जाता था। तो उसका खमीर बनता था, और फिर उसमें पता नहीं क्या क्या प्रोसेस होता था अब नहीं है। तो आप कहेंगे अब भी है तो बताएं कहाँ होता है। तो वो इतनी खतरनाक शराब होती थी, उसकी असल लत पड़ती थी। अरब उसके आदी थे, चंद बहुत आटे में नमक के बराबर लोग उससे अवॉइड करते थे, बचते थे। एक हुक्म आया इस्लाम का, इन्नमल खमरु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिजसुन। ईमान वालो, शराब, जुआ, पांसा, ये सब क्या है? नापाक, पलीद, फज्तनिबूहु, छोड़ दो इसको। ये भी नहीं अल्लाह ने कहा नहीं बचे तो मैं जहन्नम की आग में फेंक दूंगा, ऐसी वईदे भी नहीं। ईमान वालो, अगर तुमने आइंदा शराब का एक कतरा पिया तो मैं आग में डाल दूंगा। ना ना ना, एक ऑर्डर आया है, ये पलीद है, नापाक है, फज्तनिबू, छोड़ दो इसको। बाज लोगों को एक इश्काल हुआ कि इसके फायदे भी तो हैं, इसके कुछ फायदे भी तो हैं शराब के, वक्ती तौर पे जिस्म में ताकत आती है। तो कुरान ने उसका जवाब दे दिया, इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिमा। अल्लाह ने फरमाया इसमें अगर कुछ फ़ायदे हैं तो खुदा की नाफरमानी का जो गुनाह है ना, वो इसके फ़ायदों से बढ़कर है। इस बहस में ना पड़ो कि फ़ायदे हैं कि नुकसान है। एक नया टॉपिक छिड़ जाता ना, हालांकि असल में तो फ़ायदे नहीं है, नुकसान ही है, लेकिन अल्लाह ने फ़ायदे नुकसानात को गिनवाया ही नहीं। वरना मोटिवेशनल स्पीकर जब किसी चीज़ को गलत साबित करता है तो गलत साबित भी करेगा, उसके नुकसानात पे पूरी पूरी डॉक्यूमेंट्रीज पेश होंगी, साइंसदानों के हवाले पेश होंगे, ये बॉडी में जाके ये करती है, फिर ये होता है, फिर ये होता है, इससे हार्मोन्स डिस्टर्ब होते हैं, इससे एसिडिटी बढ़ती है, और पता नहीं क्या क्या, इससे फिर इतने जराइम हो गए, इससे दुनिया में देखो इतने एक्सीडेंट हुए, इतने लोग कत्ल हुए। अगर आप डाटा निकालो ना, शराब की वजह से कितने बेगुनाह लोग कत्ल हुए हैं, वो डाटा ही इंसान के रोंगटे खड़े कर देने के लिए काफ़ी है कि अबे इतने लोग मरते हैं फिर भी इलीगल क्यों नहीं करते इसको। हमारे एक दोस्त ने बताया लंदन में एक शराबी निकला, पी हुई थी, टुन था, वहीं किसी खातून के मुंह पे मुक्का मारा, बत्ती सी बाहर बिला वजह, पीने की वजह से। मोहतरम को पता ही नहीं चला कि हुआ क्या है। तो ये होता रहता है भाई, पी ली तो पीने के बाद कुछ भी हो गया, मार दिया, पीट दिया, कूट दिया। तो अब वो कोई बड़ा केस भी नहीं बनता कि जी पिया हुआ था, दिमाग काम ही नहीं कर रहा था। इतने बड़े बड़े जराइम दुनिया में हुए हैं, तो इलीगल होनी चाहिए ना। इसका फायदा क्या है भाई? कोई फायदा नहीं है। नुकसानात कितने ज्यादा, मगर दुनिया में इलीगल क्यों नहीं है? उनको पता है इलीगल किया मानेगा कोई नहीं, मजा इतना है इसमें। तो यूनाइटेड नेशन नहीं पाबंदी लगवा सकती इसके ऊपर, अमेरिका नहीं लगा सकता, इतनी बड़ी बड़ी ताकतें, यूरोप नहीं लगवा सकता, यूके नहीं लगवा सकता, जर्मनी नहीं लगवा सकता, फ्रांस नहीं लगवा सकता पाबंदी, इंडिया नहीं लगवा सकता, इतने बड़े बड़े कंट्रीज नहीं लगवा सकते। लगाई तो किसने? एक यतीम मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला, जिनको ना लिखना आता था, ना जिनको पढ़ना, ना जिनके पास कैलकुलेशन थी। कि आपने सहाबा को मोटिवेट करने के लिए कैलकुलेशन पेश की हो कि देखो इस शराब की वजह से इतने लोग दुनिया से
قتل ہوئے ہیں, اتنے لوگ ڈپریشن کے مریض بنے, اتنے لوگوں نے خودکشیاں کی, اتنے لوگوں نے یہ کیا, اتنے لوگ کوئی نقصانات کی وجہ سے جگر پہ کہیں قرآن میں لکھا ہے کہ شراب پینے سے جگر خراب ہونے کا خطرہ ہوتا ہے؟ کہیں ہے؟ بلکہ بعض حضرات نے اشکال کیا کہ اس کے تو فائدے ہیں. قرآن نے کہا ہوں گے فائدے بھائی, ہوں گے فائدے, اگر ہیں بھی تو گناہ کیا ہے, وہ زیادہ ہے. بس بحث کو کیا کر دیا, ختم. وہ دن آج کا دن مسلمان شراب نہیں پیتا, الا یہ کہ چند جو ریشو جن کا تھوڑا ہے, جو بڑے ہی نالائق قسم کے, ورنہ نارملی ہمارے ہاں شراب نہیں پی جاتی. یار 1400 سال پہلے ایک بات بولتی تھی, اتنا اثر بھائی, اتنا اثر ہو گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت میں کہ ایک آیت سنا دی, لوگوں نے یقین کر لیا. خدا نے کہا ہے یہ جبریل لے کر, نہ جبریل کو دیکھ رہے ہیں, نہ کس کو دیکھ رہے ہیں, خدا کو دیکھ رہے ہیں, اور چھوڑ کے آ رہے ہیں وہ چیز جو ان کی گھٹی میں پڑ چکی تھی. اور ایسے شراب چھوڑی ہے نا, صحیح حدیث میں ہے کہ مدینہ کی گلیوں میں ایسے شراب بہہ رہی تھی جیسے کوئی پانی بہ رہا ہوتا ہے, ایسے مٹکے توڑ دیے لوگوں نے. آپ کو پتا ہے کہ جب کوئی چیز پر پابندی لگتی ہے تو اس کی یادیں رہ جاتی ہیں کہ جی اب میں چھوڑوں گا یہ مٹکا جس سے میں شراب پیا کرتا تھا, لیکن یہ مٹکا میری ایک آخری یادگار ہے, یہ تو میں نے انڈیل دیا. جیسے لوگ باپ دادا سے محبت کرتے ہیں کہ میری دادی کا انتقال ہو گیا, دادی کی یہ جو تسبیح ہے میرے پاس محفوظ رہے گی. بیگم کی وہ انگوٹھی جو بیگم نے منگنی میں دی تھی یا منگنی میں بیگم کو پہنائی تھی, بیگم کا ہوتا نہیں ہے لیکن کسی کا ہو گیا بالفرض, اللہ نہ کرے کسی کی بیگم کا انتقال ہو, سمجھ رہے ہو, تو وہ انگوٹھی سنبھال کے رکھ لیتے ہیں لوگ, یادگار رہے گی. ایسا ہی ہوتا ہے نا, ٹوپی رکھ لیتے ہیں, جائے نماز رکھ لیتے ہیں, خاص طور پہ جس چیز سے عشق ہو. عرب اپنی شاعری میں شراب کا بہت تذکرہ کیا کرتے تھے, اس سے لگتا تھا ان کو شراب سے عشق ہے. للارض من کاس الکرام نصیب. پتہ ہے شاعر کیا کہتا تھا اس زمانے میں, جب شرابی شراب کی بوتل بھرتا ہے نا, گلاس بھرتا ہے, ہوتا تو نشے میں ہے, وہ تھوڑی سی پیوی ہوتی ہے, مزید بھر رہا ہو, وہ شاعری کیا کرتے تھے. اگلا کہے گا نا ابے تجھے پتہ نہیں چل رہا کہ گلاس بھر گیا, ضائع ہو رہی ہے, کہتے ضائع نہیں ہو رہی, زمین کے لیے بھی اس شراب کے لیے کچھ حصہ ہونا چاہیے. میں اکیلا کیوں پیوں, اس زمین نے میری اتنی خدمت کی ہے, تھوڑی سی اس کو بھی پلاؤں. اور اس کو کرام کہتے تھے, کاسل کرام. کرام عزت دار, کرم سے نکلا ہے, کرم انگور کی بیل کو بولتے ہیں, سمجھ لو, کرم یعنی گویا کہ یہ کوئی بڑی عزت دار چیز ہے. کریم, کرم, کرام, یہ اس کا مادہ ایک ہی ہے. خبیث چیز کو کیا نام دیا ہوا تھا, کریم کا الٹ ہے خبیث تھی, خبیث نام کیا دیا ہوا تھا, کریم. تو کرام کہتے تھے, للارض من کاس الکرام نصیب, زمین کا بھی حصہ ہونا چاہیے بھائی. تو لیکن جب قرآن نے ایک آیت نازل ہوئی اجتنبوہ, تو وہی جو شراب کے عادی تھے انہوں نے شرابیں بہا دی. پھر نبی نے حکم دیا کہ یادگار میں برتن رکھنے کی بھی اجازت نہیں ہے. یہ ایسی محبوبہ ہے, ایسا نہ ہو کہ اس کا بنیان لے کے رکھا ہوا ہے آپ نے اور اس کی ساڑی رکھی ہوئی ہے آپ نے کہ جی محبوبہ تو مر گئی, کوئی بات نہیں, اس کی ساڑی ہے, اس کی چوڑیاں میرے پاس ہیں. نا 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 نا, نبی نے حکم دیا کہ یہ جو شراب کے برتن تھے نا, اس میں پانی پینا بھی جائز نہیں ہے تمہارے لیے, دھو کے برتن بھی پھینک دو. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ ایسی پابندی لگی اور اس کے بعد سے آج تک میجورٹی کیا کر رہی ہے, اس پابندی پہ عمل کر رہی ہے. دنیا میں شراب پینے کا ریشو سب سے کم کس میں ہے, مسلمانوں.